एक अमल बताता हूँ सूरत अन्नास का, हफ्ते और सातों को बड़ा ताल्लुक है। सही। फजर की वक्त नमाज एक सात तो है, वो गुजर जाती है, फिर फजर होती है पर कजा होती है। मगरिब एक घड़ी सात तो है, ये मगरिब का वक्त है। क्या ख्याल है? जोहर का वक्त एक सात तो है कि ये जोहर का, सहरी एक सात तो है जी, इफ्तारी एक घड़ी सात तो है कि ये सात आप इफ्तारी की है, ये सहरी की, आप खाना बंद कर दो। सही। मंगल के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद, मंगल के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद, और हफ्ते के दिन जो बंदा जोहर की नमाज के बाद जी सिर्फ और सिर्फ एक तस्बीह या कादिरो या नाफिरो। अच्छा, ये वो वजीफा है, मैं इसको अमूमी भी बताता हूं, लेकिन अब आपने यहां कहा है कि बंदिश तोड़ने के लिए। जी। हर नमाज के बाद नहीं, सिर्फ जोहर के नमाज के बाद अवला फिर 3 दफा दुरूद शरीफ या कादिरो या नाफिरो। एक तस्बीह पढ़े, पर पढ़े ऐसे अल्लाह बंदा हो, गिड़गिड़ा के, अल्लाह हो और बंदा हो, बहुत ताकतवर चीज। यहां हर अमल जी, जितने अमल मैं बता रहा हूं, दावा नहीं करूंगा जी जी, हर अमल के मुस्तनद सबूत हैं मुस्तनद किताबों से। जी जी। एक बंदा कहता है कि मैंने ये पढ़ा नहीं जी, तो वो कहते हैं ये कहां से आए हैं, तो वो अपनी नावाकफियत को वाकफियत में ले आए। जी जी जी, उसकी नावाकफियत है। जी, हमारे लिए एतराज करने वाला भी काबिल एहतराम। जी जी। तो ये हमारे बड़ी बड़ी मुस्तनद अमलियात, मुस्तनद किताबों से ये अमल साबित हैं और इनकी किताबों में सबूत मौजूद हैं और मखलूक खुदा को नफा मिल रहा है। आफियत अता हो जाए जी। या आखिरल आखिरीन, या ज़ल कुव्वतिल मतीन, या राहिमल मसाकिन, या अरहमर राहिमीन। अल्लाह हमारी हाज़री को अपनी बारगाह में कबूल फरमा। जितनी तेरी बंदियां बंदे दुनिया की जिस कोने में बैठे हैं, सबकी मुरादें पूरी फरमा, सबकी मुश्किलें हल फरमा, सबकी नाकामियां ख़त्म फरमा, इल्लत ज़िल्लत और किल्लत से बचा। आमीन। अपनी रज़ा अता फरमा, मौत के आखिरी लम्हे को आसान फरमा। आमीन अल्लाह। जिल्लत की मौत, जिल्लत की कब्र से बचा। आमीन। जो कर्जदार हैं, बीमार हैं, परेशान हैं, औलाद के मसाइल हैं या बे औलाद हैं, सबकी मुरादें पूरी फरमा, सबकी मुश्किलें हल फरमा, सबकी नाकामियां ख़त्म फरमा। आमीन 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 बिरहमतिका या। किबला साथ ये कि पूरे साल खुशहाल रहने का, नया इस्लामी साल क्योंकि चढ़ गया हमारा अल्हम्दुलिल्लाह, तो नया साल है तो कोई वजीफा इनात करें, पूरे साल जो है खुशहाल रहने का वजीफा हर शख्स चाहता है कि वो खुशहाल हो जाए, रहनुमाई फरमाइएगा। 2 नफिल पढ़ें हाजत के। अच्छा। उसके बाद 3 बार सूरत यासीन पढ़ें। फिर एक अमल देता हूँ, या अव्वलल अव्वलीन व या आखिरल आखिरीन, या ज़ल कुव्वतिल मतीन, या राहिमल मसाकीन, या अरहमर राहिम। ये मुबारक बोल हैं। या अव्वलल अव्वलीन, या आखिरल आखिरीन, या ज़ल कुव्वतिल मतीन, या राहिमल मसाकीन, या अरहमर राहिमीन। ये 5 बोल हैं जो इसकी एक तस्बीह गिड़गिड़ा के पढ़ ले साल के इब्तदाई अय्याम में। जैसे मुहर्रम हमारा इस्लामी महीने का पहला साल जी जी। अगर कोई शख्स पढ़ ले, सारा साल हिफाजत, बरकत, राहत, आफियत, गैबी निज़ाम, मुरादें पूरी, बरकतें, रहमतें। अच्छा हुजूर, हमने देखा कि कई वज़ाइफ कहते हैं कि बगैर इजाज़त के नहीं पढ़ने चाहिए, और हमारे यहाँ है कि हमने बस देखा, किताब में देखा और पढ़ना शुरू कर दिया। कितनी इस बात में सदाकत है, अगर कर लिया जाए वजीफा तो उसके क्या नुकसानात हो सकते हैं, जो होते हैं, इस हवाले से रहनुमाई कीजिएगा। नुकसानात नहीं होते। हर वही का अमल जो अमल मसनून है जी, उसमें बरकत है। सही। इजाजत दरअसल बड़ों की तवज्जुहात, दुआएं, ये सिलसिले गलत नहीं है। इजाजत का उसमें तासीर, बरकत और अल्लाह की अता और करम मजीद बढ़ जाता है। अच्छा, जिन काबू करने का कोई वजीफा दें कि कोई जिन आप काबू कैसे कर सकते हैं, जिन को किस तरह आप काबू, उस वाले से कोई रहनुमाई करें। जिन कभी काबू ना करें। अच्छा। आप तो परिंदा काबू करें तो परिंदा भी निकलना चाहता है, निकलना चाहता है, कोई चीज का कैद नहीं होना चाहता। अच्छा। हाँ, दोस्त होना नेमत है, किसी को ताबे करना नहीं, काबू करना नहीं। सही। अगर आप जिन्नात को दोस्त बनाना चाहते हैं तो मेरे पास कुछ अमल हैं, मैंने बेशुमार लोगों को बताए, उन्हें बड़ा फायदा हुआ। मेरे आका ने फरमाया, हुजूर ने, ये जो हम गोश्त की हड्डियां खाते हैं, हड्डियां खाते नहीं, गोश्त खाते हैं और हड्डियां, इनको साफ जगह पे रखें। सही। मेरे हुजूर ने फरमाया इन पे फिर गिजा लगती है, मफहूम है, और वो जिन्नात की गिजा होती है। आप जिन्नात को कहें हड्डियां जो आप
استعمال پھینک دیتے ہیں، جی وہ جی۔ صاف جگہ پہ رکھیں اور ان سے کہیں کہ یہ ہماری طرف سے آپ کی دعوت ہے۔ پھر جنات کو اعمال کا ہدیہ دینا شروع کر دیں، سارا دن وظیفہ، تسبیح، کلمہ، قرآن، نفل اعمال، ان کو ہدیہ دیں۔ جو نیک جنات ہیں ان کو بن دیکھے نظر تو ویسے نہیں آئیں، جی جی۔ ہدیہ دیں۔ نیک جنات کو سلام کی کثرت کریں، اچھا، اعمال کا ہدیہ دیں، ہڈیوں کا ہدیہ دیں، جو مسنون عمل ہے حضور نے فرمایا سلام کی کثرت کریں، ان کو ہدیہ دیں، اور اچھے خیر خواہی کے بول ان کے لیے بولیں۔ بہت لوگ ملے ایسے جن کے ساتھ جنات کی نسبتیں ہوئیں اور جنات نے انہیں نفع پہنچایا۔ ٹھیک ہے۔ اچھا حضور آخری قل اعوذ برب الناس، شروط الناس جو ہے یہ بندش کا علاج ہے۔ جو شخص اپنی کاروباری مرکز، دفتر، دکان، فیکٹری، زمین، وہاں سورۃ الناس صرف 11 بار پڑھے، صحیح، اول آخر درود پاک 3 بار، اور ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اور 11 بار پڑھ کے پھونک مارے، بندش ٹوٹتی ہے۔ فرمایا جو بندہ تہجد کے وقت نفل پڑھے، رمضان میں بھی اور غیر رمضان میں بھی، رمضان کے بعد بھی، جو یہ نفل پڑھے اور اس نفل کے پڑھنے میں اور اللہ جل شانہ کو ان دو صورتوں کا وسیلہ دے کے دعا کہے اور جو مانگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ یہ دونوں نفل بہت کمال نفل ہے، انسان کو ٹھوکروں سے بچاتے ہیں، مشکلوں سے بچاتے ہیں، ناکامیوں سے بچاتے ہیں۔ روحانی طاقت اور جسمانی طاقت میں بہت زیادہ محبت اور پیار، اپنے آپ کو توجہ دی۔ محبت پیار اس لیے استعمال کیا کہ اپنی روحانیت کو بھی محبت دینی ہے، اپنے جسم کو بھی محبت دینی ہے، اور محبت احتیاط کے ساتھ ہوتی ہے، اور محبت کے لیے آپ نے اپنے جسم پہ اور اپنی روح پہ توجہ دینی ہے۔ اس کے لیے میں ایک چیز آپ کی خدمت میں عرض کروں گا۔ آپ سحری میں تو ویسے اٹھتے ہیں، 10 منٹ پہلے اٹھ جائیں، آپ تہجد کے صرف 2 نفل پڑھ لیں، بس 6 پڑھ لیں، 12 پڑھ لیں، 2 نفل پڑھ لیں۔ اچھا، اس 2 میں بہت سی نیتیں کر لیں، صلاۃ الحاجت، صلاۃ الاستغفار، صلاۃ التوبہ۔ مولا جو زندگی پہلی گزری اس پہ ندامت، جو زندگی پہلی گزری اس پہ توبہ، جو زندگی پہلی گزری اس پہ استغفار، تو شہنشاہ ہے، تو کریم ہے۔ تہجد تو ویسے ہے، اس کو صلاۃ الحاجت اور صلاۃ التوبہ اور صلاۃ الاستغفار۔ اچھا، اگر میں ایک عمل بتا دوں، اگر آپ صلاۃ التوبہ، صلاۃ التہجد اور صلاۃ الاستغفار میں پہلی رکعت میں سورۃ الکافرون 11 بار، دوسری رکعت میں سورۃ قل هو اللہ، سورۃ الاخلاص 11 بار، اللہ اکبر، بہت طاقتور عمل ہے۔ فرمایا جو بندہ تہجد کے وقت نفل پڑھے، رمضان میں بھی اور غیر رمضان میں بھی، رمضان کے بعد بھی، جو یہ نفل پڑھے اور اس نفل کے پڑھنے میں، نفل پڑھے اور اس نفل کے پڑھنے میں، یہ نفل میں سورۃ الکافرون اس میں شامل کرے، پہلی رکعت میں 11 اور سورۃ قل هو اللہ پہلی رکعت میں 11، اور اللہ جل شانہ کو ان 2 صورتوں کا وسیلہ دے کے دعا کہے اور جو مانگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں۔ حتیٰ کہ یہاں تک کہہ کے فرمایا کہ یہ نیت کرے کہ یا اللہ دائیں ہاتھ میں سورۃ الکافرون اور بائیں ہاتھ میں سورۃ اخلاص کے نقش لکھے ہوئے ہیں اور لکھی ہوئی صورت، اور میں تجھے ان 2 صورتوں کا واسطہ دیتا ہوں کہ مولا میرے اندر پاکی نہیں، میرے اندر معصومیت نہیں، میرے اندر خطائیں ہی خطائیں ہیں، تو پاک ہے، تیرا کلام پاک ہے، تو مطہر طاہر ہے، اور میرا مولا تیرا کلام طاہر مطہر ہے اور پاک ہے۔ اے اللہ اس کلام کے صدقے میں مجھے یہ مراد عطا فرما، میری یہ مشکل حل فرما، میری یہ پریشانی دور فرما۔ اور اس کے علاوہ یہ صورتیں خود آپ کے ان مسائل کا بھی حل ہے جو زندگی میں چل رہے ہیں، کیونکہ سورۃ الکافرون اور سورۃ اخلاص، سورۃ قل هو اللہ، یہ جادو کا علاج ہے، یہ بندشوں کا علاج ہے، یہ ناکامیوں کا علاج ہے، یہ مشکلات مسائل کا علاج ہے، یہ نظر بد کا علاج ہے، یہ انسان کو ٹھوکریں نہیں کھانے دیتی، سورۃ الکافرون ٹھوکریں نہیں کھانے دیتی۔ جو شخص کہتا ہے میری زندگی میں ٹھوکریں لکھی ہیں، اس شب کے مقدر میں سحر ہے ہی نہیں، دیکھا ہے کئی بار چراغوں کو بجھا کر، ٹھوکریں ہیں، اس سے کہیے گا یہ تہجد کا عمل کر لے۔ آپ کو پتہ ہے کہ آپ نے دوسرے سے چھٹے روزے تک
सात सलाम का अमल भी किया, करेंगे, आज भी करेंगे, और बहुत ताकतवर अमल है सात सलाम का। कुरान पाक के सात सलाम है और बहुत हैरत अंगेज अमल है, सदियों से आजमूदा अमल है। मुश्किलात, मसाइल, नाकामी और परेशानियों के लिए उस अमल को नहीं छोड़ेंगे, उस अमल में तवज्जो करेंगे, उस अमल को फैलाएंगे। वो अमल तो इंशाअल्लाह आप कर रहे हैं सात सलाम का, और यकीनन उसमें बरकत और खैर है, यकीनन उसमें राहत और रहमत है, यकीनन उसमें अता आप ले चुके हैं। आज के चौथे रोजे में आप ले चुके हैं, और सात सलाम का अमल आपको इल्म है आपने दूसरे रोजे से शुरू किया था, और छठे रोजे तक इंशाअल्लाह ये चलेगा। लेकिन साथ ये जो नफिल मैंने बताए हैं ना, ये दोनों नफिल बहुत बहुत कमाल नफिल है, इंसान को ठोकरों से बचाते हैं, मुश्किलों से बचाते हैं, नाकामियों से बचाते हैं। फिर अल्लाह को अल्लाह के कलाम का वास्ता देंगे कि मौला मैं तो कुछ नहीं। और कहा कि अब वो वाक्य मैंने जिमरन याद आया, या ये कहा कि वो बूढ़ी माई मुझसे बातें करती रही, देखती रही, करती रही। उसने ऐसे मुझे देखा ना, कहा ऐसे मुझे जिस्म निढाल हुआ, मैं बैठ गया, और फिर मुझे दो बंदों ने उठाया उसी वक्त दो बंदों ने उठाया। कहा कि वो जो मेरे साथ एक सांप खड़े थे, कहने लगे कि मुझसे कहने लगे मैं तुझे देख रहा था, मेरे जी में आ रहा था इस माई से तुझे बचा लो, इस माई से तुझे बचाना। कहा कि एक वक्त था माई कोठे वाली थी, इसके पास दुनिया आती थी, और अब खत्म हो गई है। अब इसके अंदर मर्द के हुस्न का हसद है, और जो हसीन नजर आता है ये अपना हसद उस पर डालती है और उसको लूट और खा के चली जाती है। रोज एक न एक बंदे के पेट भरने के लिए स्टेशन पे आती है, और रोज किसी न किसी को वीरान करके जाती है, बर्बाद करके जाती है, खत्म करके जाती है। मैं अगली बात क्या कहूं, क्या वजाहतें पेश करूं? क्या पता कहां से वार, किस तरह का वार, कहां से वार, किस तरह का वार, कैसा वार आए और मेरा सब कुछ लुट जाए। इसलिए अपने इर्द गिर्द
حفاظت کا ایک نظام ہو اور وہ صرف عرشی نظام ہے, اس کا فرشوں سے تعلق نہیں ہے. جہاں چھپانا بھی ضروری ہے. 3 چیزیں ایسی ہیں جن کا چھپانا ضروری ہے, ایک عورت, ایک رزق اور ایک دولت. یہ 3 چیزیں چھپا کے رکھنے کی ہیں. عورت کے معنی ہی خود چھپی ہوئی چیز کے ہے, پوشیدہ چیز کے ہے. یہ 3 چیزیں ایسی ہیں کہ میں اکثر کہتا ہوں, یہ شاپروں میں دودھ لاتے ہیں, شاپروں میں گوشت, میری ہائے نکلتی ہے, اور میں اکثر شاپروں کے اوپر دم کرتا ہوں. پھر پتہ نہیں شاپر کس کا ہے, دم میں کرتا ہوں. میں پڑھتا ہوں اس کو دیکھ کے, بسم اللہ ما شاء اللہ لا قوت الا باللہ. شاپروں میں لا رہے ہیں کھانے, چیزیں ننگی لا رہے ہیں. پہلے ٹوکریاں ہوتی تھیں, پہلے تھیلے ہوتے تھے, یہ چلو کم از کم کاغذ کے لفافے تو ہوتے تھے.